बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अनदर व्लॉग माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। प्यारी शबाना नए व्लॉग के साथ आपकी यूट्यूब फैमिली के साथ। और सुनाए मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे और दिन का आगाज़ आप लोगों का बहुत अच्छा हुआ होगा। आज बहुत ख़ास वीडियो है जो मैं अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर करना चाहती हूँ। आज सुबह का नाश्ता बाहर से आया था, बस अंडे वगैरह घर बनाए थे। तबीयत कुछ नासाज थी, कल मैं हॉस्पिटल भी गई हुई थी और 2-4 जगह और भी गई थी भी, जो कि आगे वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और सुनाए मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, मौसम कैसा है? यहाँ तो धूप निकली हुई है, सर्दी भी है। और एक फ्रेंड के घर हम लोग गए हुए थे, उनके घर दावत थी, केक वगैरह भी खाया, बहुत मज़ा आया। और कहीं जाऊँ और अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ ना शेयर करूँ, ये तो हो नहीं सकता। और फिर जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैंने घर की कुछ चीज़ें लेनी है, यहाँ फिर मैं फर्नीचर की मार्केट आई। यहाँ पे मैंने कुछ फर्नीचर देखे और फिर मुझे ये डाइनिंग टेबल अच्छा लगा। तो प्राइस तो बहुत हाई फाई थे, बस देखा, वीडियो बनाई। और सोफ़ा सेट मैंने पसंद किया था, सोफ़े सेट भी मुझे अच्छा लगा, लेकिन उसके प्राइस बहुत ज़्यादा हो रहे थे और समझ नहीं आई थी। बस यहाँ महदूद तक वैरायटी थी। और फिर सबसे ज़्यादा मुझे इस्त्री स्टैंड भी चाहिए था, जो कि मैंने देखा है। अब देखें क्या होता है। मुझे घर के लिए 3-4 चीज़ें लेनी थी और ये वाला मेरे हस्बैंड को सोफ़ा सेट पसंद आया था, लेकिन इसकी वारंटी बहुत कम थी, मतलब 6 साल की है। और मतलब इनके पास गिनती के 3 या 4 सोफ़ा सेट पड़े हुए थे और ये सोफ़ा सेट था, तो इसका 10 साल वारंटी थी। आगे एक सोफ़ा सेट है, वो सिर्फ़ सिंगल सोफ़ा सेट है, बेड भी बन जाता है, सोफ़ा भी है, मगर वो सिंगल है। तो उसके 30,000 बोल रहे थे, तो बहुत ज़्यादा रेट थे। अब आगे किसी और मार्केट को टच करूँगी, देखूँगी। मुझे एक डबल बेड भी लेना था और इस तरह टेबल्स भी लेने थे। तो क्योंकि जहाँ 1-2 दुकानें हों वहाँ तो फिर आपको पता है प्राइस हाई फाई होते हैं। बस अल्लाह खैर करे। तो यहाँ आई हूँ, मुझे जो फर्नीचर वगैरह था देखा है, समझ नहीं आया बस, और वीडियो वगैरह बनाई। आप लोग बताएं मुझे किस तरह का फ़र्नीचर लेना चाहिए या किस तरह का मुझे बेड लेना चाहिए, प्लीज़ कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। ये वाला बेड मुझे थोड़ा सा समझ आ रहा था, मगर इसके प्राइस बहुत हाई फाई थे। पिंडी से कहते हैं फर्नीचर अच्छा मिल जाता है और सही मिल जाता है, क्योंकि वो वहाँ पे वैरायटी बहुत ज़्यादा होती है। तो इंशाल्लाह अनकरीब अगर पिंडी का चक्कर लगा तो फिर मैं पिंडी से भी ही देखूँगी। और ये भी मुझे टेबल सेट बहुत पसंद आया था, मगर इसके भी प्राइस बहुत हाई फाई थे। बहरहाल मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आप बताइएगा मुझे किस तरह का अपने घर के लिए चीज़ें लेनी चाहिए, सोफ़ा सेट लेना चाहिए, तो ज़रूर बताइएगा। और ये सोफ़ा सेट है जो अभी आगे आएगा। बस यूँ ही दिन गुज़र गया था इधर उधर देख के। और ये वाला सोफ़ा सेट है जो मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली 30,000 का कहती है। ये बेड भी बन जाता है और सोफ़ा भी है, मगर ये एक ही पीस है। और अलमारियाँ वगैरह भी देखी थी, लेकिन समझ में मेरे नहीं आ रहा था कि मुझे लेना क्या चाहिए। और एक बेड ये भी दिखाया था, ये भी बेड मुझे अच्छा लग रहा था, लेकिन प्राइस, वही बात है, प्राइस ज़्यादा है। मैं अपनी रेंज के मुताबिक, अपने हालात के मुताबिक मैं देखना चाह रही थी कि मुझे मुनासिब रेट में 3-4 चीज़ें मिल जाएँ। और फिर ये शाम की जो है सर्दी ज़्यादा थी, तो फिर कश्मीरी चाय ना हो ये तो हो नहीं सकता। मुझे तो नहीं आती बनाने, लेकिन मेरे हस्बैंड, अल्लाह उन्हें खुश और आबाद रखे, उन्होंने फिर हमारे लिए जो है कश्मीरी चाय बनाई और बहुत मज़ा आया। अपनी फैमिली के साथ जब बैठ के चाय पिएँ, कोई गपशप हो, तो आधी टेंशन दूर ही हो जाती है। मैं थोड़ी सी परेशान थी जब फर्नीचर वगैरह का रेट देखे, तो मेरे हस्बैंड कहते कोई बात नहीं, अल्लाह खैर करेगा, हो जाएगा, टेंशन नहीं लो, आहिस्ता आहिस्ता सब चीज़ें बन जाएंगी। बस ये दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक अपना घर दे, क्योंकि मेरे हस्बैंड कहते हैं कि किराए के घरों में इतनी महंगी चीज़ें लेके नहीं रखी जाए, क्योंकि जब शिफ्ट करना होता है फिर बड़ी प्रॉब्लम होती है, सामान उठाने में, इधर उधर लेके जाने में, टूट भी जाता है। मेरी वो बहनें ख़ास तौर पे मेरे साथ इस बात पे एग्री करेंगी, क्योंकि जो मेरी तरह किराए के मकानों पे रहती हैं, वो जो सामान शिफ्ट करती हैं, तो आधे से ज़्यादा सामान तो उनका टूट ही जाता है। बहरहाल फिर एक और बड़ा मसला ये हो गया था कि मेरे हस्बैंड जब ड्यूटी पे गए हुए थे, तो उनका सिलेंडर जल गया था। फिर खर्चे पे खर्चा, खर्चे पे खर्चा, तो फिर ये मेरे हस्बैंड जो हैं नया सिलेंडर लेके आए थे, क्योंकि इसके बगैर इनका काम नहीं होता। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि मेरे हस्बैंड मार्बल का काम करते हैं, सिंक वगैरह बनाते हैं, बेसिन वगैरह बनाते हैं,
جو کچن کٹنگ ہوتی ہے سارے کام میرے ہسبینڈ کر لیتے ہیں، اور آپ سے بھی میں یہی کہتی ہوں کہ جسے کچھ بھی بنوانا ہو واک اینٹ میں یا آگے پیچھے کسی نے کوئی اینٹک پیس بھی بنوانا ہو تو پلیز مجھے ڈسکرپشن میں شیئر کیجیے گا، میرے ہسبینڈ بنائیں گے اور آپ کے گھر تک ڈلیوری بھی پہنچائیں گے۔ اور یہ پھر میری کزن ہے، وہ یہاں کراچی سے آ رہے ہیں فیصل آباد تک، تو وہ مجھے بتا رہی تھی کہ یار تم بھی فیصل آباد آ جاؤ، ملاقات ہو جائے گی۔ تو میری طبیعت کچھ صحیح نہیں تھی اور اتنا لمبا سفر میں کر بھی نہیں پا رہی تھی کیونکہ میرا آپریشن ہوا ہے، آپ لوگوں کو پتہ ہے۔ تو وہ گاہے بگاہے مجھے ویڈیو شیئر کر رہی تھی۔ یہ ابھی کراچی اسٹیشن سے وہ لوگ بیٹھے ہیں اور میرے بھائی نے جو ہے پھر ویڈیو بنا کر مجھے بھیجی، اور یہ میری کزن باہر سے ویڈیو بنا رہی ہے۔ رات ان کی وہیں گزری، بہت اچھا تھا، گپ شپ بھی ہوتی رہی۔ کہیں سگنل ان کے ویڈیو آ رہے تھے، کہیں سگنل ڈراپ ہو رہے تھے، یہ تھوڑی سی پریشانی ہو رہی تھی، اور میں اس وجہ سے بھی ٹینس تھی کہ وہ اکیلی تھی، کیونکہ جینٹس نہیں، آپ کو پتہ ہے اتنا لمبا سفر کرنا جینٹس کے بغیر تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے حالات کے مطابق۔ اگر فیصل آباد میں گئی تو آپ اپنی یوٹیوب فیملی بلاگ مس ہو گیا ہو تو پھر آپ ناراض نہ ہوئے گا، آپ کو میسج ہوا تو کروں گی ضرور، نہیں ہوا تو پھر وہی بات ہے۔ تو جب مجھے وہ شیئر کر رہی تھی اور جب میں دیکھ رہی تھی مجھے بہت اچھا، میرا بھی دل چاہ رہا تھا کہ میں بھی ٹرین کا سفر کروں، اور یہ جب صبح کا منظر وہ مجھے کر کے بتا رہی تھی، لائیو ویڈیو کال بھی کی ہوئی تھی، لیکن لائیو ویڈیو کال جو ہے ڈسکنیکٹ بار بار ہو رہی تھی، تو پھر اس نے ریکارڈنگ کر کر مجھے سینڈ کی، اور ایسا ہو نہیں سکتا کہ میں اپنی یوٹیوب فیملی کے ساتھ شیئر نہ کروں، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ۔ صبح کا سورج جو اگ رہا تھا، اتنا پیارا موسم لگ رہا تھا، بہت زیادہ۔ اور میں آج ہاسپٹل بھی گئی تھی کہ صبح میرا ناشتے سے پہلے جو ہے شوگر کا ٹیسٹ ہوا، شوگر بڑھی ہوئی تھی، پھر ناشتے کے بعد بھی شوگر ٹیسٹ کیا تھا تو وہ بہت زیادہ مطلب آئی ہوئی تھی۔ میڈیسن وغیرہ میرے ہسبینڈ لے کر آئے تھے، یہ وہ شاپ ہے جہاں سے میڈیسن وغیرہ لی، میں باہر ہی کھڑی ہوئی تھی شاپ کے کیونکہ اندر رش بہت زیادہ ہو رہا تھا، تو میں نے کہا کہ چلو غنیمت سمجھوں کہ میں تھوڑا سی ویڈیو بنا لوں اپنے لیے، کیونکہ دل میرا بہت زیادہ پریشان ہوا تھا کیونکہ 370 شوگر آئی تھی میری، اور پھر ڈاکٹر نے کہا تھا کہ 3 مہینے بعد وہ پتہ نہیں کون سا ٹیسٹ ہوتا ہے، 1400 روپے کا ہوتا ہے، وہ آپ کروا لیجیے گا۔ اور ایک اور ڈاکٹر کا لکھ کے دیا تھا، جو لیڈی ڈاکٹر تھی انہوں نے میرا الٹرا ساؤنڈ کیا، پھر ایک اور ڈاکٹر کا لکھ کے دیا کہ آپ وہاں سے چیک اپ کروائیں، اگر شوگر زیادہ وہ ہوگی تو مطلب پھر آپ کا علاج دوسرے طریقے سے، اور یہ جو میڈیسن جہاں سے لے تھے انہوں نے کہا آپ پہلے شوگر والے ڈاکٹر کو چیک کروائیں تو پھر میں وہ ڈسکرپشن دیں گے تو تبھی آپ کو یہ میڈیسن دیں گے، اور وہ جو ٹیسٹ ہے وہ بہت مہنگا ہے۔ ابھی صرف دوائیاں ایک ہفتے کی کہیں تھی تو وہ 8000 روپے کی بن رہی تھی، جس کے بجائے ہم لوگوں نے ایک ہفتے کی نہیں 5 دن کی دوائیاں لی ہیں، وہ بھی میں آپ سے شیئر کروں گی۔ بیچ میں کچھ دوائیاں میں نے لی ہیں اور کچھ میرے ہسبینڈ نے نہیں لی کیونکہ پیسے ہی جو تھے وہ پورے ہو چکے تھے، گلینڈر وغیرہ یہ وہ بہت مہنگائی ہے۔ بس آپ سے یہ گزارش کرتی ہوں کہ آپ سب میرے بہن بھائی میرے لیے دعا کریں، اور یہ مطلب محلے میں ہی تھی، دعوت کی تھی، وہاں ہم لوگ چلے گئے تھے، بس تھوڑی سی ویڈیو بنائی آپ لوگوں کے لیے، اور یہ صبح کا ٹیسٹ جو میں نے کروایا تھا یہ وہاں کی ویڈیو ہے، اندر کی میں نہیں بنا پائی۔ اور یہ پھر رات کا کھانا تھا، بس رات کا کھانا وغیرہ کھایا سمپل سا، یہ گھر والوں کے لیے، بس ویڈیو وغیرہ نہیں بنائی تھی، دل بہت زیادہ پریشان ہوا تھا۔ یہ میری رپورٹیں ہیں جو پتہ نہیں اب کلیئر آئی ہیں یا نہیں آئی، دوبارہ سے میں بناؤں گی کیونکہ بہت زیادہ یہ ٹیسٹ مجھے دوبارہ لکھ کے دیے تھے کہ اس ڈاکٹر کے پاس جائیں۔ اب یہ آدھی دوائیاں میں نے لی ہیں اور نہیں لی، اور انفیکشن کا کہہ رہے تھے، یہ میرا الٹرا ساؤنڈ ہے، کافی کچھ لکھ کر دی ہے، سمجھ سے باہر۔ اب انسان ایک کمانے والا اور اتنے مسئلے مسائل ہو، کرائے کا گھر ہو تو بہت پریشانی ہو جاتی ہے۔ بس آپ بہن بھائیوں سے یہ دعا کی اپیل کرتی ہوں کہ آپ لوگ سب میرے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک آسانیاں کریں، اور یہ میرے ہسبینڈ جس جگہ کام کرے تھے وہاں سے محمد کی یہ سلیب نکلی، اور یہ میرے ہسبینڈ کے ہاتھ کا کام ہے۔ اچھا، اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے، السلام علیکم۔